देवदास और संग्राम के जाने के बाद भगवान दास ने अपनी बेटी करण कुमारी की तरफ देखा और उसे मुखातिब करके कहने लगा, बेटा अब तू घर जा, तेरा जल्दी जाना जरूरी है, इसलिए कि अगर तू घर न गई तो राजकुमारी तो तकियों तले ही दुबकी रहेगी। जा मेरी बेटी, उसे जाकर निकाल और फिर तू घर पर ही रहना, खाने का एहतमाम करना, हम काम निपटा कर आ जाएंगे। अपने बाप भगवान दास के कहने पर करण कुमारी किनारे पर उतरी। फिर वो तेज तेज चलते हुए अपने घर की तरफ हो ली। उसने कुफल खोला। दरवाजा खोलने के बाद सबसे पहले दरवाजे को अंदर से जंजीर लगाई, फिर अंदर गई और धीमे से लहजे में उसने कुमार देवी को पुकारा। कुमार देवी तोशकों के नीचे से उठकर बाहर आ गई। सहमे सहमे से अंदाज में करण कुमारी के पास आई, फिर तकरीबन हकलाते हुए कहने लगी, वो दोनों औबाश और बदमाश चले गए। करण कुमारी आगे बढ़ी। बड़े प्यारे अंदाज में उसने कुमार देवी को अपने साथ लिपटा लिया, फिर कहने लगी, मेरी अजीज बहन, तू इतनी परेशान और फिक्रमंद क्यों है? जब तक तू यहाँ है हमारे यहाँ बिल्कुल महफूज रहेगी। बाबा से गुफ्तगू करने के बाद वो वापस चले गए हैं, इसलिए कि बाबा ने उन्हें पूरी तरह मुतमईन कर दिया था कि राजकुमारी हमारी बस्ती में आई ही नहीं। ये भी वादा किया गया है कि अगर किसी मौके पर राजकुमारी ने इधर का रुख किया तो उन्हें बाकायदा इत्तला दे दी जाएगी। यहाँ तक कहने के बाद करण कुमारी जब खामोश हुई तो उसने देखा कि कुमार देवी की गर्दन झुकी हुई थी, कुछ सोच रही थी। कुमार देवी ने उसे उसके दोनों शानों से पकड़ा, हल्का सा झटका देते हुए पूछ लिया, अब मेरी बहन कहाँ खो गई है? कुमार देवी बड़ी संजीदा, गमजदा और मलूल सी थी। कहने लगी, करण कुमारी, तुम्हारे बाप आ जाएं तो उनसे मैं इंतहाई अहम मौजू पर गुफ्तगू करूंगी। तुम लोगों ने जो मुझे अपने यहाँ पनाह दी है, कभी मौका मिला तो इस एहसान का बदला बेहतर अंदाज में चुकाऊंगी। और इससे आगे कुमार देवी कुछ ना कह सकी, इसलिए कि करण कुमारी ने उसके मुंह पर हाथ रख दिया। कहने लगी, बदला चुकाने की बात बाद में करना, पहले ये बताओ कि बाबा से तुम किस मौजू पर बात करना चाहती हो? कुमार देवी ने गौर से लम्हे भर के लिए करण कुमारी की तरफ देखा, फिर दुख भरे अंदाज में वो कह रही थी, करण कुमारी, तुम मुझे बहन कहती हो, बहन की हैसियत से मैं तुमसे कोई बात छुपाऊंगी नहीं। बात यह है कि मैं इन जालिमों और औबाशों के चुंगल से भागकर यहाँ आ तो गई हूँ। ये मेरी खुशबख्ती है कि यहाँ मुझे पनाह मिल गई है। अब ये मसला है कि देवदास और उसका मामूजात संग्राम दोनों छटे हुए औबाश हैं। मेरे ख्याल में वो इर्द गिर्द के सारे इलाकों और रास्तों पर अपने आदमी मुकर्रर कर देंगे ताकि मैं भाग ना जाऊँ। वो हर सूरत में मुझे पकड़ने की कोशिश करेंगे, लिहाजा इन दिनों मेरा यहाँ से निकलना और कहीं रवाना होना इंतहाई ख़तरनाक होगा। मैं तुम्हारे बाबा से यही बात करना चाहती हूँ कि मुझे चंद हफ्ते यहीं अपने हाँ क़याम करने दें। इसी दौरान हो सकता है हालात मेरे हक़ में पलटा खा जाएं और मेरे लिए यहाँ से निकलने का कोई मौका बन जाए, इसलिए कि देवदास और संग्राम का खादिम रामदास पूरी तरह मेरा साथ दे रहा है और उसने मुझसे वादा किया है कि मुझे यहाँ महफूज करने के बाद वो या तो ऐबा को इसकी इत्तला करेगा या नहरवाला में मेरे बाप को मेरी इस मुसीबत से आगाही देगा। कुमार देवी जब खामोश हुई तब घूरने के अंदाज में करण कुमारी कुछ देर तक उसकी तरफ देखती रही, फिर शिकवा भरी आवाज़ में कहने लगी, कुमार देवी मेरी बहन, ये किस किस्म की गुफ्तगू करती हो? बहन भी कहती हो और इस तरह की बातें भी करती हो? तुम्हें इस मौजू पर बाबा से बात करने की ज़रूरत नहीं है। एक बात याद रखना, जब तक तुम्हें यहाँ से महफूज तरीके से निकालने का कोई एहतमाम नहीं होता, उस वक्त तक बाबा खुद तुम्हें यहाँ से जाने नहीं देंगे। तुमने क्या अपने मन में ये बात बिठा ली होगी कि हम तुम्हें अपने ऊपर बोझ समझेंगे? मेरी बहन, ऐसी बात नहीं है। ये छोटा सा घर तुम्हारा अपना घर है। जब तक तुम यहाँ क़याम करोगी हम अपने लिए बाइसे रहमत और फ़ख्र ख्याल करेंगे। देखो, जब तक हालात पूरी तरह तुम्हारे लिए महफूज नहीं हो जाते उस वक्त तक हम तुम्हें खुद यहाँ से निकलने नहीं देंगे। और मेरा मन भी यही कहता है कि रामदास और संग्राम ने तुम्हें तुम्हारे माता पिता, भाई और दीगर रिश्तेदारों से ज़बरदस्ती जुदा किया है, तुम पर जुल्म ढाया है, लिहाजा उन्हें उनके पाप और मुजालिम की सज़ा मिलनी चाहिए। वैसे रामदास कह रहा था कि वो पहले तुम्हें यहाँ से निकालने का महफूज रास्ता बनाने के लिए ऐबा से राब्ता कायम करेगा। तुम्हारे ख्याल में क्या वो शख्स तुम्हारी मदद के लिए तैयार हो जाएगा और देवदास और संग्राम से तुम्हारा इंतकाम लेने पर भी राजी हो जाएगा? करण कुमारी के इन अल्फाज पर राजकुमारी कुमार देवी एकदम और ज़्यादा अफसरदा और उदास हो गई थी। फ़ज़ाओं में इस तरह घूरने लगी थी जैसे कि वो अनजाने ख्यालात में खोकर रह गई हो। फिर अजीब से लहजे, अजीब से अंदाज में वो करण कुमारी की तरफ देखते हुए कह रही थी, करण कुमारी मेरी बहन, ऐबा हम जैसा नहीं है। मुझसे ही उसके हक़ में कुछ ज़्यादतियाँ हुई हैं। मेरी बहन, वो बड़े बड़े सूरमाओं के सामने झुकने की बजाय उनकी नज़र में मौत के शराब भर देने का हुनर जानता है। कड़ी मुसाफत और बलाए सरसर और सुमूम बनकर अपने दुश्मनों के लोहे एहसास पर अपनी कामयाबी के नकूश कंदा करने की सन्नाई भी जानता है। वो बेरोक गिरदाब की शोरिश और तलातम और तोग़यानी के जोश मारते बहरे बेकरां जैसा शजा, रगों में मर्ग घोल देने वाले जहर लगे नेज़े की अन्नी जैसा नाकाबिले तस्खीर, आंखों में नुकीले कांटे बो देने वाली आंधी जैसा दलेर और कर्ब खड़े करते तूफानों जैसा जुर्रतमंद है। मुझसे नाराज़गी के बाद कई मौक़े पर वो चाहता तो मुझे मौत के घाट उतार सकता था, कत्ल कर सकता था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। एक मौके पर जंग के दौरान उसने
ایک تیر میرے گھوڑے کے دونوں کانوں کے پار کر دیے، ایک تیر میرے بازو میں بھی پیوست کیا تھا۔ اگر وہ چاہتا تو وہ اپنے تینوں تیر میرے شریر کے اندر ڈال کر مجھے ہلاک بھی کر سکتا تھا، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ یہ اس کی شرافت، اس کی نرم دلی کی ایک نشانی ہے۔ اس نے کبھی بھی کسی موقع پر میرے خلاف انتقامی کارروائی نہیں کی۔ میں نے ہی اسے سمجھنے کی کوشش نہیں کی تھی، ورنہ وہ صداقتوں کے امین اور رجائے شب میں چمکتے ستاروں جیسا صاف دل، شفاف میٹھے تخیلات اور راحت کے جاویداں لمحوں جیسا نرم، زندگی کے جمال کی حرارت اور نغموں کی سزائے بازگشت جیسا بے ضرر ہے۔ یہ میری بدبختی ہے جس نے قدم قدم پر اس کی زندگی میں کٹھنائیاں پیدا کیں، اس کی نظر نظر میں نفرت کے چراغ روشن کیے اور اس کے نفس نفس میں بے وفائی کی باس بر کر رکھتی۔ کرن کماری میری بہن وہ ایک اچھا ستھرا نرم دل انسان ہے۔ کاش میں نے اس کی زندگی کو ویران اور بے کیف نہ بنایا ہوتا۔ کاش میں نے تاریکی اور بدبختی کو اس کا مقدر بنانے کی کوشش نہ کی ہوتی۔ کاش میں نے اس کی روح میں نفرت کی سلگاہٹ کھڑی نہ کی ہوتی۔ کاش کہ میں نے اس کی عظمت اور سربلندی کو گرانے کا گھناؤنا کردار ادا نہ کیا ہوتا۔ میں نے اسے رنج و غم کا کھلیان، پامال ثمر اور روندا ہوا پھول سمجھ کر اس سے انسانیت سے گرا ہوا سلوک کیا، اسے اچھوت جان کر اس سے اچھوتوں سے بھی بدتر سلوک کیا۔ یہاں تک کہنے کے بعد کمار دیوی خاموش ہو گئی۔ اس کے آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے تھے، سسک پڑی تھی، پھر ہلکی ہلکی ہچکیوں میں وہ کہہ رہی تھی، کاش میں نے اس کی روح کی پاکیزگی، اس کے جسم کی طہارت کو مقاصد کی ذلت و پستی اور تمناؤں کی گندگی میں تبدیل کرنے کی کوشش نہ کی ہوتی۔ اس سے آگے کمار دیوی کچھ نہ کہہ سکی، اس لیے کہ وہ اپنے دونوں ہاتھ اپنے منہ پر رکھ کر ہچکیوں اور سسکیوں میں رونے لگی تھی۔ اس موقع پر کرن کماری نے اسے اپنے ساتھ لپٹا لیا، تھوڑی دیر تک اسے ڈھارس دیتی رہی، سنبھالنے کی کوشش کرتی رہی۔ آخر کمار دیوی نے اپنے آپ کو سنبھالا، اپنی آنکھیں خشک کر لیں، پھر کرن کماری نے اسے مخاطب کیا، تم میرے ساتھ آؤ۔ اس کے ساتھ ہی اپنے ساتھ لپٹائے کرن کماری اسے دوسرے کمرے میں لے گئی، ایک مسحری کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہنے لگی، اب تم یہاں لیٹ جاؤ، بالکل آرام کرو، میں رسوئی میں جاتی ہوں اور کھانا تیار کرتی ہوں، اتنی دیر تک بابا اور اماں بھی آ جائیں گے، پھر اکٹھے کھانا کھائیں گے۔ اس موقع پر راجکماری کمار دیوی، جو اب اپنے آپ کو پوری طرح سنبھال چکی تھی، کرن کماری کا ہاتھ تھامتے ہوئے کہنے لگی، میری بہن، اب تک تم نے مجھے گھر کا کوئی کام نہیں کرنے دیا، لیکن اب ایسا نہیں ہوگا، تم مجھے بہن بھی کہتی ہو اور کام کرنے سے روکتی بھی ہو۔ اب میری حیثیت اس گھر کے ایک فرد کی سی ہے، لہٰذا دونوں بہنیں مل کر گھر کے سارے کام کیا کریں گی۔ اگر اس سلسلے میں تم نے مجھے روکنے کی کوشش کی تو میں یہی سمجھوں گی کہ تم مجھے اس گھر میں اجنبی اور مہمان خیال کرتی ہو۔ کمار دیوی کی اس گفتگو پر کرن کماری نے ہلکا سا قہقہہ لگایا اور کہنے لگی، میری بہن، نہ میں تمہیں اجنبی سمجھتی ہوں اور نہ مہمان، میں تو تمہیں سکھ، راحت اور آرام دینا چاہتی تھی۔ اگر تم میرے ساتھ کام کرنا چاہتی ہو تو پھر آؤ، دونوں بہنیں رسوئی کی طرف چلتی ہیں۔ کرن کماری کے ان الفاظ پر کمار دیوی بھی خوش ہو گئی تھی، پھر دونوں ہاتھ میں ہاتھ ڈالے کھانا تیار کرنے کے لیے رسوئی کی طرف ہو لی۔ ترائن کے میدان میں ہندوستان کے سارے راجاؤں کی متحدہ طاقت و قوت کو بدترین شکست دینے کے بعد چند روز تک سلطان شہاب الدین غوری نے اسی میدان کے اندر قیام کیے رکھا۔ یہاں مورخین کا اختلاف ہے، کچھ کہتے ہیں کہ ترائن کے یہ میدان سرہند شہر کے قریب تھے، دوسرے کہتے ہیں کہ یہ بھٹنڈا شہر کے قریب تھا۔ بہرحال یہاں چند روز تک اپنے لشکر کے ساتھ قیام کرنے کے بعد سلطان شہاب الدین نے اپنے لشکر کے ساتھ پھر پیش قدمی شروع کی۔ اب اس نے اجمیر شہر کا رخ کیا تھا۔ اجمیر شہر کا راجہ پرتھوی راج تو جنگ کے دوران فرار ہوتے ہوئے پکڑا گیا تھا اور بعد میں سلطان شہاب الدین غوری نے اس کا سر قلم کر دیا تھا۔ اب اجمیر میں راجہ پرتھوی راج کا بیٹا راجہ کولا حکمران تھا۔ دوسری طرف دہلی کا راجہ بھی ترائن کی جنگ میں کام آ چکا تھا اور یہ پرتھوی راج کا بھائی تھا اور دہلی میں بھی اس کے عزیز و اقارب حکومت کر رہے تھے۔ بہرحال ترائن کے میدانوں سے نکل کر سلطان شہاب الدین غوری نے اجمیر کا رخ کیا۔ اجمیر راجہ پرتھوی راج کا مرکزی شہر تھا اور یہاں خواجہ معین الدین چشتی کا مزار بھی ہے۔ یہ شہر 1100 عیسوی میں آباد کیا گیا تھا۔ 1192 عیسوی میں سلطان شہاب الدین غوری نے اسے فتح کیا اور 1195 میں قطب الدین ایبک نے اسے اپنی سلطنت میں شامل کر لیا تھا۔ 1398 سے یہ راجپوتوں کے قبضے میں رہا اور 1455 سے 1531 عیسوی تک مغل سلاطین کے قبضے میں یہ شہر رہا۔ مغل شہنشاہ جلال الدین اکبر نے ابتدا ہی میں اس شہر کو اپنی سلطنت میں شامل کر لیا تھا اور وہ اکثر و بیشتر اجمیر آیا جایا کرتا تھا۔ 1721 عیسوی میں اس شہر پر پھر ہندو راجپوتوں نے دوبارہ قبضہ کر لیا۔ راجپوتوں کے بعد یہ شہر مرہٹوں کے قبضے میں چلا گیا، جنہوں نے 1818 عیسوی میں یہ شہر خود انگریزوں کے حوالے کر دیا تھا۔ خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کا مزار 1455 عیسوی میں ہی مالوا کے سلطانوں نے تعمیر کرایا تھا۔ بعد ازاں اکبر اور شاہ جہان نے بھی مزید تعمیرات کی۔ خصوصیت کے ساتھ وہاں 2 مسجدیں عہد مغلیہ کی یادگار ہیں۔
इमारत हिंदुआना तर्ज पर तामीर की गई हैं और इसमें एक चौकोर सहन है जिसके चारों तरफ हिंदुस्तानी तर्ज की छत और गुलाम गर्दिशें हैं। चारों कोनों पर सितारे की शक्ल के 4 बुर्ज हैं। एक सुतून भी है जो 448 फीट लंबा 40 फीट चौड़ा है। अजमेर की तारीखी इमारतों में एक अकबर का कला बंद महल है, दूसरा नूरुद्दीन जहांगीर का बनाया हुआ एक बाग और तीसरा शहाबुद्दीन शाहजहां का तामीर करदा एक पुश्ता है। ज्यादातर इमारतें हिंदुआना तर्ज की तामीर शुदा नजर आती हैं, ताहम कई इमारतें इस्लामी तामीरात के इम्तजाज का भी बेहतरीन नमूना पेश करती हैं। इस शहर के बाजार सीधे और कुशादा थे। शहर से कुछ फासले पर छोटी सी एक खूबसूरत झील भी बनाई गई थी। आसार कदीमा के नुक्ता निगाह से अजमेर की सबसे अहम इमारत 2.5 दिन का झोंपड़ा कहलाती है, जो दरअसल एक कदीमी दरसगाह थी जिसे बाद में मस्जिद में तब्दील कर दिया गया। इसकी तामीर दिल्ली के कुतुब मीनार और मस्जिद क़ुव्वत इस्लाम से मिलती जुलती थी। बहरहाल सुल्तान शहाबुद्दीन ने अपने लश्कर के साथ बड़ी तेजी से अजमेर शहर का रुख किया। दूसरी तरफ राजा पृथ्वीराज के बेटे कोला को खबर हुई कि मुसलमानों का सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी बड़ी तेजी से अपने लश्कर के साथ अजमेर का रुख किए हुए है। तब उस पर खौफ और वहशत तारी हो गई। उसे ये खबर तो पहुंच चुकी थी कि उसका बाप पृथ्वीराज तराइन के मैदानों में मारा जा चुका है। उसे ये खबर भी पहुंचा दी गई थी कि उसका चचा गोविंद राय जो दिल्ली का राजा था वो भी मारा जा चुका है। इन सारी खबरों ने उस पर यह वाज़ेह कर दिया कि वो जिस कदर बड़ी ताकत रख ले सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी का मुकाबला नहीं कर सकता। इसलिए कि उसके जहन में ये बात भी थी कि तराइन के मैदानों में हिंदुस्तान के सारे राजाओं ने अपनी पूरी ताकत और क़ुव्वत को इस्तेमाल करते हुए सुल्तान शहाबुद्दीन पर ज़रब लगाई थी, लेकिन सबको शिकस्त का सामना करना पड़ा था। लिहाजा सुल्तान शहाबुद्दीन अपने लश्कर के साथ जब अजमेर के करीब पहुंचा तो कोला अजमेर के उमरा अपनी सल्तनत के सरकर्दा लोगों और लश्कर के सारे बचे कुछे सालारों के साथ शहर से बाहर निकला। बड़े पुरजोश अंदाज में उसने सुल्तान शहाबुद्दीन का इस्तकबाल किया और इंतहाई कीमती तहाइफ भी सुल्तान शहाबुद्दीन की खिदमत में पेश किए। राजा कोला जब सुल्तान शहाबुद्दीन के सामने आया और सुल्तान की खिदमत में तहाइफ पेश किए तो उस वक्त सुल्तान के सारे सालार उसके पास मौजूद थे। इस पर राजा कोला बड़ी आजिज़ी और इंकिसारी से सुल्तान को मुखातिब करते हुए कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, मैं किसी भी सूरत आपके मुकाबले आने की जुर्रत नहीं कर सकता। इस मौके पर मेरी आपसे इल्तमास है कि आप मुझे अजमेर की हाकमियत पर बहाल रहने दें। मैं आपसे वादा करता हूँ कि जब तक जिंदा रहूंगा आपका मुती और फरमाबरदार बनकर रहूंगा। राजा कोला के इन अल्फाज पर शहाबुद्दीन ने मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखा, फिर कहने लगा, तुम्हारा बाप एक गैर जिम्मेदार इंसान था। उसने न सिर्फ मेरी, मेरे सफ़ीरों, मेरे दीन की भी तस्दीक की जो उसे जेब न देती थी। तराइन की पहली जंग में कामयाबी हासिल करने के बाद उसने अपनी नज़रों की आमाजगाह में हकीकत हाल की बजाय तौहीन और हद तक आमेज रवैये बसा लिए थे। अपने फ़िक्र व इरादी क़ुव्वतों को तारीकी जैसे बेअंत तहखानों का खुगर बना लिया था। वो बेबुनियाद तौर पर वहमों की गूंजों और नफरत की आतिश फशानी को अपनी ज़ात का मलजा व मावा समझने लगा था। हत्ता कि वो अपने शऊर की तंबीह और तकदीर की गिरफ्त को फरामोश करते हुए रागो रंग के आश्रम को अपनी मंजिल समझ बैठा। मुझे वो अपने ठिकानों के किसी दूर आवारा बगुले, आसमान से टूटे हुए सितारे, सूरज की खोई हुई किरण, मरकज से दूर बेचैन रूह से ज्यादा अहमियत न देता था। अपने आप को उसने अना का बंदा बनाकर रख लिया था और उसने हर शय को फरामोश करते हुए खून की बारिश और अजल के जलते अलाव से खेलने का अज़्म कर लिया था। और फिर देखा तुमने, जब उसका गुरूर अपनी इंतहा को पहुंच गया तो कुदरत ने उसे मलिया मेट करके रख दिया। जंग से पहले वो मुझे तरह तरह की धमकियां देता था, अपनी कुव्वत व ताकत पर फख्र और घमंड करता था। अपने लश्कर में शामिल 3000 हाथियों पर उसे बड़ा भरोसा था कि हमारे लश्कर को वो रौंद कर रख देंगे। लेकिन उसका और उसके भाई गोविंद राय का जो अंजाम हुआ उसकी खबरें तुम तक पहुंच चुकी होंगी। इस मौके पर जबकि मैं बज़ौर ताकत अजमेर फतह कर सकता हूँ, मैं तुम पर कोई सख्ती नहीं करूँगा, तुम पर कोई जबर मुसल्लत नहीं करूँगा। मैं तुम्हें अजमेर की हाकमियत पर बरकरार रखता हूँ, लेकिन साथ ही तंबीह भी करता हूँ कि अगर किसी मौके पर सरकशी करने की कोशिश की, हमारे खिलाफ बेबुनियाद बगावत खड़ी करना चाहिए तो याद रखना अपने बाप की तरह जान से हाथ धो बैठोगे। सुल्तान शहाबुद्दीन जब खामोश हुआ तब पहले की तरह बड़ी आजिज़ी और इनकिसारी में उसे मुखातिब करते हुए अजमेर का राजा कोला कह रहा था, सुल्तान मोहतरम, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि कभी किसी मौके पर किसी लम्हे भी अपने बाप जैसा रवैया इख्तियार करने की कोशिश नहीं करूँगा। शायद आप यकीन न करेंगे, तराइन के मैदानों में जाने से पहले मैंने अपने बाप को मशवरा दिया था कि हमें आपसे सुलह कर लेनी चाहिए और दरमियान और बीच का कोई रास्ता निकाल लेना चाहिए और हमें हिंदुस्तान के सारे राजों को अपने साथ मिलाकर सुल्तान के सामने सफारा नहीं होना चाहिए। पर अफसोस मेरे बाप ने मेरी बात नहीं मानी। हालांकि मैंने उसे एक अच्छा मशवरा दिया था, लेकिन उसे जंग पर उभारने के लिए बहुत से अवामिल थे।
ہندوستان کے کئی راجا چاہتے تھے کہ میرا باپ آپ کے مد مقابل آئے، اس لیے کہ انہیں خدشہ تھا کہ آپ کے مقابلے میں ان کی طاقت نہ ہونے کے برابر ہے، اور وہ یہ خیال کرنے لگے تھے کہ اگر اجمیر مسلمانوں کے ہاتھوں بچ بھی گیا تو ان کی چھوٹی چھوٹی سلطنتیں مسلمانوں کے سامنے زیر ہو کر رہ جائیں گی۔ اسی بنا پر وہ میرے باپ کو انگیخت کرتے رہتے تھے کہ ہندوستان کی ساری طاقت و قوت کو سلطان شہاب الدین کے سامنے نکال کر مسلمانوں کو ہندوستان سے نکال باہر کرنا چاہیے۔ سلطان محترم، میں آپ کا مطیع اور فرما بردار رہوں گا، اور آپ جو بھی خراج میرے لیے مقرر کریں گے اسے باقاعدگی کے ساتھ ادا کرتا رہوں گا۔ سلطان شہاب الدین نے راجہ کولا کی اس گفتگو کو پسند کیا، اس پر خراج مقرر کیا۔ چند روز تک سلطان نے اپنے لشکر کے ساتھ وہیں قیام کیا، اور اس کے بعد سلطان نے غزنی کا رخ کیا۔ تاریخ کی کتب سے واضح ہوتا ہے کہ پرانے زمانے میں ہندوستان کے فرما رواؤں کا دارالسلطنت ہستنا پور ہوا کرتا تھا، اور یہ ہندوستان کے دو قدیم شہروں یعنی کورو اور پانڈو کا مرکز تھا، اور یہ شہر دریائے گنگا کے کنارے آباد تھا۔ اب گوروں اور پانڈوؤں کی مشترکہ فرما روائی میں اتفاق اور اختلاف پیدا ہوا تو ہندوؤں نے دریائے جمنا کے کنارے اپنے لیے ایک علیحدہ شہر بسا لیا اور اس کا نام اندر پت رکھا اور اسے اپنا پایہ تخت قرار دیا۔ برسوں بعد 440 بکرمی میں راجہ اننگ پال ترنور نے اندر پت کے نزدیک پتھوار نام کا ایک شہر آباد کیا۔ اس کے بعد راجہ رائے پتھوار نے اسی شہر کے قریب ایک اور شہر اپنے نام پر تعمیر کیا۔ بعد میں قطب الدین ایبک اور شمس الدین التمش کا مسکن یہی شہر رہا۔ سلطان غیاث الدین بلبن نے اپنے لیے یہیں ایک قلعہ تعمیر کرایا، اور یہ بڑا مضبوط اور مستحکم قلعہ تھا۔ ہجری 686 میں کیقباد نے دریائے جمنا کے کنارے کیلوکھری نام کا ایک نفیس شہر آباد کر دیا۔ اس کے بعد جلال الدین خلجی نے اپنے لیے ایک شہر کوشک لال اور علاء الدین خلجی نے کوشک سیری آباد کر دیے۔ یہ سب دلی کے آس پاس تھے۔ ان کے بعد غیاث الدین تغلق نے ایک اور شہر کی بنیاد ڈالی جس کا نام اس نے غیاث آباد رکھا۔ اس کے بعد فیروز تغلق نے ہجری 755 میں فیروز آباد نام کا شہر بسایا، اور اسے اور اس کے ارد گرد کے علاقے کو دریائے جمنا سے نہر نکال کر شاداب مبارک شاہ نے مبارک باد بسا دیا۔ ہمایوں نے ہجری 938 میں قلعہ اندرپت کی تعمیر کروا کر اس کا نام دین پناہ رکھا اور اسے اپنی تخت گاہ قرار دیا۔ شیر شاہ سوری نے اس شہر کوشک سیری کو مٹا کر اسے ویران کر کے ایک اور شہر آباد کر دیا۔ شیر شاہ سوری کے بیٹے سلیم شاہ نے ہجری 953 میں قلعہ سلیم گڑھ تعمیر کیا۔ اگرچہ ان فرمانرواؤں نے الگ الگ بستیاں بسا کر تخت گاہ قرار دیں، لیکن کئی ممالک میں دہلی ہی کو ہندوستان کا دارالسلطنت سمجھا جاتا تھا۔ دریائے جمنا کے کنارے دہلی نام کا یہ شہر شمالی ہند کے شاہی خاندانوں کا پایہ تخت رہا۔ کچھ عرصے کے لیے دہلی کی بجائے دولت آباد بھی مرکزی شہر قرار دیا گیا۔ پھر دولت آباد کے علاوہ آگرہ اور لاہور بھی ہندوستان کے مرکزی شہر قرار دیے گئے تھے، یہاں تک کہ شہاب الدین شاہ جہان نے ہجری 1048 میں دہلی کے نزدیک شاہ جہان آباد نام کا ایک شہر آباد کیا۔ اس شہر کی آبادی اور رونق اس قدر بڑھی کہ پرانے تمام شہر اس میں شامل ہو کے رہ گئے۔ ہجری 1049 کو شاہ جہان ہی نے دہلی میں ایک نئے قلعے کی بنیاد رکھی جسے لال قلعے کا نام دیا گیا۔ 1858 عیسوی میں خاندان مغلیہ کے خاتمے کے ساتھ انگریزوں نے جنگ آزادی کے دوران دہلی کی یادگار عمارات کو شدید نقصان پہنچایا اور دارالحکومت کلکتہ منتقل کر دیا۔ 1911 عیسوی میں برطانوی ہندوستان کا دارالحکومت آخر کار دہلی منتقل ہوا اور نئے شہر کی تعمیر شروع ہوئی جسے پہلے رائے سینا کا نام دیا گیا، بعد میں اسے نئی دہلی پکارا جانے لگا۔ دہلی کی یادگار عمارتوں میں جامع مسجد، موتی مسجد، قلعہ مسجد، کھڑکی کی مسجد، کوٹلہ کی مسجد، مسجد قطب الدین ایبک، لال قلعہ، قطب مینار، مقبرہ کبیر الدین یا مقبرہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ، مقبرہ امیر خسرو دہلوی، مقبرہ نصیر الدین چراغ، مقبرہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ، مقبرہ التمش، مقبرہ ناصر الدین محمود، مقبرہ علاء الدین خلجی، مقبرہ غیاث الدین خلجی، مقبرہ فیروز ادم خان، مقبرہ عبد الرحیم خانِ خان اور مقبرہ ہمایوں قابل ذکر ہیں۔ بہرحال سلطان شہاب الدین غوری اپنے لشکر کے ساتھ بڑی برق رفتاری سے فاصلوں کو سمیٹتا ہوا جب دہلی کے قریب پہنچا تو دہلی کے حاکم گوبند رائے کے مارے جانے کے بعد اس کے خاندان کے وہ افراد جو دہلی کا نظم و نسق چلا رہے تھے وہ سلطان شہاب الدین غوری کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ اجمیر کے راجہ کولا کی طرح انہوں نے بھی سلطان شہاب الدین کی خدمت میں حاضر ہو کر قیمتی تحائف پیش کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی اطاعت اور فرما برداری کا اظہار بھی کیا اور سلطان کو خراج دینے کا عہد کیا۔ سلطان ان کی اطاعت سے بھی خوش ہوا، دہلی سے بھی اس نے کوچ کیا
آخر اس نے لشکر کے ساتھ کوہرام شہر میں جا کر قیام کیا۔ کوہرام ان دنوں ایک خاصا بڑا اور مشہور شہر تھا اور پٹیالہ کے آس پاس تھا۔